को जवाब देना पहले मुझे क्यों निकाला ये नवाज शरीफ कोरोना बेटे चले घर पहुंच गया ना कोरिया को ये तो बैठ कहते मुझे कोरिया से क्यों निकाला। दूरियों में रह के जाने मन फिर भी दिल ने तुझे पुकारा है, दिल का रिश्ता बड़ा ही प्यारा है। वाह सही शेर उत्ते मैं थोड़ी जी तशरीह करे सा चाहिए शेर जय में आखे ना क्या कमाल दे क्या जुल्म किते इंसान गोली मार रहे हो। ठीक है नहीं दुबई सही है या कोरिया सही है? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह जितना रेज़ मेल बन जाए वो जगह अच्छी होनी है। कुछ दोस्त आए थे यहाँ पर तीमारदारी के लिए, कहते हैं यहाँ पे कुछ नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है। तो ये बातें जो है ना बस जो पाकिस्तान में बेरोजगार बैठे हैं उनसे पूछे बंदा, इनको तो हर चीज हर फैसिलिटीज यहाँ पे, इनकी फैमिली भी ठीक है पीछे, तो ये क्यों डराते हैं दुनिया को यहाँ पे कुछ नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है। तो अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए, एक अच्छा रिस्पॉन्स देना चाहिए। जो पाकिस्तान में बेरोजगार हैं तो यहाँ पे ना हो मर जाओगे, ये हो जाएगा, वो हो जाओगे, तो ये बात बिल्कुल 100% गलत है। तो जिस इंसान का जो नसीब होता है वो मिल के रहता है इंसान को। और जो दोस्त स्ट्रगल में लगे हुए हैं यहाँ पे हर किस्म के लोग, बिजनेस टाइप, स्टूडेंट, वर्कर, हर किस्म के लोग आते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे भी 10-11 साल हो गए यहाँ पे। एक अच्छा यहाँ पे कमाने का इंसान को मौका मिलता है कि अपना फ्यूचर बनाने के लिए। तो ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए। तमाम दोस्तों से इल्तमास है कि ये बात बिल्कुल 100% गलत है। इस बात से मैं इत्तेफाक नहीं करता। जो खुद यहाँ पे 20-22 साल 25 साल लगा के दूसरों को कहता है यहाँ पे मर गए, ये हो गया, वो हो गया, तो ये बात गलत है। दूसरे जो लोग वेट में बैठे हैं उनको अच्छी जो है ना उनको बात बतानी चाहिए कि यहाँ पे ये है, काम हार्ड होता है आगे पीछे, वो हर इंसान के जो है ना अपने ऊपर डिपेंड करता है। मामा तेरी गाल तो सही है, लेकिन इतने कुछ जबल हालात भी ये सब है ना। अच्छा ये गाल भी है ना, हालात पे कुछ माड़े सन तो सानू मरण दा शौक भी सी मरने वो हालात को नहीं देखना मेरा बिरा। अल्लाह ताला चंगाई करे नहीं मरता बच वैसी, अल्लाह खैर करे सी। ऐसी जनाब अपने मलक आबे साहब ने अपने व्यूज दिते हैं जी सर कि जड़ा रिज़्क पाने जिथा के लिखा है वो बंदे को मिल के लाना है। ते कोई नवा आंदे या कोई ये है सपोर्ट करने चाहिए। ये सारे हाई साहब दे उनको व्यूज वगैरह सुनो। हाँ हाई साहब सलाम करो साईं। बस ठीक है, अस्सलाम वालेकुम। हाँ अच्छा तोरा क्या तजर्बा है कोरिया दे विच, क्या सीखे वे? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है, अल्लाह दा बहुत करम है, शुक्र है अल्लाह दा। अल्लाह ताला रिज़्क की लिखे बहुत कुछ कोरिया दे विचों कमते हैं माशाअल्लाह। ठीक है ना। पहले भी मैं 7.5 साल ला के गया, हुन भी 3 साल ठीक है माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अपना अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। जरा पाकिस्तान बेरोजगार वदन अल्लाह ताला उन्ना को इत्थे कर घेन आवे, जेरे उम्मीदवार वदन कोरिया वास कीता है। अच्छा मैंने सुने जुड़ी जमीन की दे उन पैसे काश थी ना नहीं में भला ना ना अल्हम्दुलिल्लाह जमीन काश थी नहीं पैसे काश थी ना। अच्छा जाने मन फिर भी दिल ने तुझे पुकारा है, दिल का रिश्ता बड़ा ही प्यारा है। वाह सही शेर उत्ते मैं थोड़ी जी तशरीह करे सा चाहिए। शेर जय में आखे ना क्या कमाल दे क्या जुल्म किते इंसान गोली मार रहे हो। गोली क्यों मारो साईं? ये जेड़े वधे दे असा दूरियां दे विच घर के दूर ऐसे असा रिश्ते वधन नहीं भेंदे से रिश्ते सारे भी नहीं भेंदे वधन लत्ता साडियां खड़ियां होंदियां काम दवांदे से रोटी दा साक होश क्या नहीं होंदा आ पकाओ पिछू से माल आवे पियासी भी बस एटीएम मशीन। एक मेहरबानी करो हाथ जोड़ी बैठे से कोई सारे उते तार सिखाओ कोई जड़ा ना सारे हाल दे रहम करो, सारे हाल दे पिछले कैसे में घर सदवाया करो। ए जड़न दे गंजे हैं, गंजे साकू बर्बाद कर दिते। गंजे दे मन लत्थे मन मोए हुन फाज के नियाज ही देते हुन पठान तक पता नहीं इमरान खान कितना तक पुछे। एक प्रदेशों के बारे ख्याल कितना करो, कोई सोचा करो, मेहरबानी कितनी करो। बहुत बहुत शुक्रिया आप ऐसे दरख्त में कहना चलो मैं अख्तर तो साहब अरे साहब कोई प्रदेश की गाल कोई क्या है प्रदेश की गाल में सुना की सुना जरा सुना मैं थोड़ा शुक्र लत्ता जी तो चेन बनाने पर लत्ता खड़ियां थी पियां ने ओ क्या नहीं खड़िया थी आखने ठीक दे बते कलाया तो मसल जा जाने नहीं में मतलब घूमे दे मसल तो ठीक है ना और जा आगे बेहतरीन सजा हां मतलब सिखलाया। अस्सलाम वालेकुम क्या रे भाई? ए भैया आधा राशन के पूजा वाला पुछवा रहे
اور یہ سب لائن میں بیٹھے سارے یہ کریے تو راشن تریجا دی کہنے چھوڑیا اے دے رہا تھے لے راشن کھا یہ کن بندے راشن غریب دا کہنے راشن تھپیا جان دے دے تے راشن نہیں پجے اسی پردیشاں دے حالات تے پچھو والا جڑی مہربانی اپنے جڑا نظر کرم رحم کیتا کرو ساڈے تے کیا یار غریب بندے بولے بھائی جان میں کہتا سدا کون وہ یہ کہ راشن ٹائم تے پہنچا رہے ان پردیش تے کماندے ودے نا کل راشن پہنچا سی سدا باقی جڑا نا پاکستان بھراواں واسطے میسج اے کہ جڑا جڑے عوام پاکستان وچ گھڑے نا وہ 4 لاکھ یا 5 لاکھ مہینہ بھیج رکھو کہ ایتھاں 5 لاکھ کماونا کوئی آسان کام کیا نہیں پیوندا جی جی ٹھیک نا تا کوئی جڑا نا درخت نال کہن لگے پیوندا ہے سویر کو 8 بجے ونجو تو رات 11 بجے اور روٹی دا ہوش کیا نہیں ہوندا تو بڑا ٹائم نہ لایا کرتا وقت والا نا بونڈے پیچھے ڈتی جڑا مالک بہوال کیا کرو بڑا ٹائم نہ لایا انہاں گھٹ کرنا کما پوندا چاہیے کرنا پوندا باغ جی ہے گال ہے اچھا بھائی جان ہے کہ نا میسج بھی آ دیو چاچا کلائن بھائی دا ہاں ہاں کیا کر راشن موکی ونجے نا پردیش دے وچ تے رشتہ دار کو ایک ٹائم روٹی کھا تے بن سکدے وا بات میرے راشن مل گئی جی تو کہیں دے گھر بندہ بنجے پہ تو ٹیک ٹیک نہ پو نکل ونے چاہ پیتی بڑے ویسی نا مہمان نا وہ کیا آ گیا نا کیرے مہمان مہمان بننا وہ کیا بننے نہ کوئی گالا کا اپنا بندہ ہے نہ مہمان ہے مہمان تھوڑا ہے گھر دا بندہ لگا اچھا سے جناب یہ ملک اختر صاحب بیٹھے تے دبئی کو جڑا نا لوٹ دے ہن دوبارہ کوریا الحمدللہ خوش تے مطمئن ہیں ان دی گال سنو اے تو تم کیا ہے ہاں دسو بھائی 17 سال دبئی دا ایکسپیرینس ہے بھائی دا کوریا آج میں پورا چھوڑ دے وال دبئی ویسا وال ایک مکان دے دے وال ویسو تھا ٹھیک ہے نہیں دبئی صحیح ہے یا کوریا صحیح ہے شکر الحمدللہ جتا رزق مل ونجے او جگہ اچھی ہوندی ہے یہ کونا رزق جتا کم میں جتا زیادہ لکھا پہ انسان کا پہ ملتے نصیب ٹھیک ہے جتنی رزق اتھا کتے او نصیب دی گال ہے ہن اتنا نصیب دی گال ہے صحیح واہ جی واہ یہ بندے دے واسطے کیا نہیں ہوندا اچھا جی آو بھائی صاحب کچھ بندے دی اپنی محنت تے وی ڈیپینڈ کریں جی اپ محنت تے ڈیپینڈ کریں کیا حال ہے بھائی جان ٹھیک ہو گڈا تلے آج گڈا بالی کرتے واہ شیشے کاڑوا ٹھیک ہے بھائی جان جو بندہ پردیس کما دے ویندا نا چھٹی ونجے والوں دی اوکھی سوکھی گال جی میں کرے منہ دے وچ گھر والے مطمئن تھینن سن دین کچھ نہیں آدے اے بھی پیسے کمانا کھڑا ہے ہاں وال دے واپسی آندے وال بالاں نوں پیسے بالاں دا بچپن چل جاوے ہے ہاں اپنا پردیس تھا سر دے بند ہے اپنا پتل تھی بند ہے ٹھیک ہے نا اپنا جب چھوڑ دے ویندے بال آدن او آدن اے پتہ نہیں کڈو سارے کتے عذاب آ گئے عذاب کتھوں آ گئے ہوں جا بہر ودا ہی ٹھیک ودا سی اے سارے اوتے کڈو سختیا کرانا کنٹرول کو سارے اوتے حکم چلاونا آ گئے حکم چلاونا آ گئے او بہر نکل انہاں اولاد جوان تھی ویندی ہے زال بڈھی بس گھر والے زال بڈھی تھی ویندی گھر والے جڑا ہے نا او کوئی اوکھی گال کرے تے او پیسے ول کماون کہ نہیں ویندا پردیس ختم تھی ویندا ہے او ول کون ہے بیل سچے نے او آدنے پاگل ہے ہن صحیح ہے اُتا گزارا ہے ہن کو پاگلاں شمار کر ویسے ایسا بے گال ہے جڑا پردیس 10 سال آوے یا 5 سال آوے یا 15 سال آوے کئی بندے کو جڑے پیچھے گھر لے انہاں دا حق یہ نہیں بندا کہ اے نہ کہ تے ہر واسطے کیتا کیا ہے حقیقت منے او شدا پردیسی دا دل سڑ ویندا ہے ماں پیو دی خدمت کرو ماں پیو دی خدمت کرو بس تساں ای دنیا دے کامیاب ہے تے اگلی دنیا دے کامیاب ہے کوریا کیا بھاویں لندن ہے 10 سال 20 سال بس نہیں ہے تساں اے تے گل کریندے کوریا جڑا رکھی والدین دی خدمت ایک ہمیشہ تساں اے تے گل ہے تساں اے تے گل کیتی ہے کہ جڑا نا پیچھے میں پیچھے بال پجھنا دے جوان تھی وینن تے وال کوریا کو چھوڑوں کیویں اے دسو بس یہ بات تنخواہ پدے نے چھوڑن دا دل نہیں کرے ہر مہینے کوئی نہ کوئی پچھو آئی کھڑی ہوندی ہے وہ نے اے شے گھن چا دے ایک شے مکدی وتی ہوندی ہے وہ اے شے گھن دے وال تو آ پیا اچھا بس والی طریقے نہ یہ وال بندہ وان کبر لگتا ہاں بس ہے بات ملک اور ہونا دیتا لے آ گیا او جا رہے ہاں اے بلا سنو پیسے دا جڑا دماغ نا اللہ سنگ بڑا ہے نا بندے دا اے مٹی دا جسم بڑا ہے اے مٹی چ دفن دی بس بے شک اے بس بندہ نواز شریف بندے تے اور رولا دے مجھے کیوں نکالا نہ گجا وہ ایک دفعہ
को बाला मा दियो ना IMF तो बाकी जरा अपना घर 4 लाख भेज रखो तो ठीक वे करियो को एक महीना बेस थी वने बंदा वाला दिन ए हुन बंदा ठीक है नहीं ए हुन बदल गए ए आपने जमा पे करे आंदे हां ए जरा ना हुन पहले चस मस नहीं पियांदी यार सकलान भी तेरी आवाज भी गाल है ना मुझे क्यों निकाला हां इंदी असल वजह क्या है कैमरा इधर करते को बाल गाल अच्छा जी सर नहीं सही है क्या है गपशप है इधर जरे गाल कितना है मैं उन्हें जवाब देना है मुझे क्यों निकाला ये नवाज शरीफ कोरोना बेटा चले घर पहुंच गया ना कोरिया को तो तुम बैठ के मुझे कोरिया से क्यों निकाला गाल करे थी मुझे कोरिया से क्यों निकाला हाँ भाई मलिक जाफर क्या हाँ भाई वाह ठीक है कोई मसला नहीं मैं सुनता बैठा तारा गाली नहीं तू सही बोलो ना कोई मसला नहीं यार के साथ तेरा कोई दिल दे विच कुछ सुना ओ दिल दे साहब को बस वीडियो देखना बाला दा सुना कोई ये वो कोई गपशप ये वो गपशप कोई क्या नहीं भजन बेच तू तो जेडी गत्ते दी फैक्ट्री विच काम करे ने ते तू गत्ता कितनी घंटे ड्यूटी देना है ड्यूटी सही 12 घंटे देने हैं हाँ अल्हम्दुलिल्लाह बात ठीक है खुश हैं पिछले खुश हैं अगले पिछले सारे खुश हैं